عظیم मुलाकात का मकसद हमेशा बेदारी लाना होता है और बेदारी हमेशा बहाली के लिए ही होती है। और मैं आपका मेजबान पास्टर रिचर्ड जेवेनेटी हूँ। आप जानते हैं पाम संडे एक ऐसा वक्त है जब हम इसे एक अजीम मुलाकात की मुद्दत कहते हैं। ये यस्सु की खिदमत के दौरान एक तब्दीली है, फिर हम ईस्टर और कलीसिया की पैदाइश की तरफ बढ़ते हैं। लेकिन ये एक ऐसा वक्त था जब हमने 3 साल और 6 महीने तक इस खिदमत, इस पैगाम, इस शख्स यस्सु मसीह को कौम में बुलंद होते देखा, जो यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले से शुरू हुआ। मरकस की अंजील में, जिसे यस्सु मसीह की अंजील का आगाज कहा जाता है, मरकस तौबा का अजीम पैगाम लेकर आता है। हर मुलाकात ईमानदार को चैलेंज करती है, हर मुलाकात एक कौम को चैलेंज करती है, हर मुलाकात को खुदा की तमाम खसूसियात का मुकाशफा होना चाहिए जो खुदा के तमाम कामों के साथ जुड़ी हुई है। अजीजों, आए इसको समझते हैं। यूहन्ना का पैगाम फिर यस्सु की तरफ मुंतकिल हुआ, और जब यस्सु बपतिस्मा लेने पानी में आया तो उसने यूहन्ना से आगे बढ़कर पैगाम को मजीद आगे बढ़ाना शुरू किया। यस्सु बाप को जाहिर करने वाला था, वो तमाम काम जाहिर करने वाला था जिसका बाप ने मंसूबा तैयार किया था। वो मसीह का मुकाशफा था, एक कौम के लिए जवाब। अक्सर लोग सिर्फ एक जिस्मानी जवाब चाहते हैं, वो बस शिफा चाहते हैं, वो बस बरकत चाहते हैं। लेकिन हमारे दिल, हमारी रूह, हमारी जात और खुदा के साथ हमारे ताल्लुक का सामना करने के लिए, हमें फर्माबरदारी की जगह पर लाने के लिए, यही इसके आने का मकसद है। और ये अजीम दिन के आने का ऐलान किया गया। एक ऐसा आने वाला है जो आपको रूहुल कुद्स और आग से बपतिस्मा देगा। छाज उसके हाथ में है और खलियान को खूब साफ करेगा। यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला एक कौम को रूहानी तौर पर खुदा की तरफ से एक मुलाकात के लिए तैयार करने आ रहे थे। वो कौम को तैयार कर रहा था ताकि वो ये पहचान सकें कि आप जिस मकसद में खड़े थे वो खुदा का मकसद नहीं है। हालांकि इसके पास कवानीन थे और हालांकि इनके पास असूल या जवाबित थे, इनके दिल खुदा के लिए चाहे जाने वाले दिल और मकसद से बहुत दूर थे। और आप और हम इस मकाम पर बढ़ रहे हैं क्योंकि खुदा की मुलाकात का हमेशा इस बात से सामना होता है कि हमारी जिंदगी में ईमानदारों के तौर पर हमारा चलना कैसा है। आज की दुनिया की कौमों को जानने की जरूरत है कि आसमान में एक खुदा है। इन्हें ये जानने की जरूरत है कि इन्हें खुदा के साथ एक करीबी ताल्लुक को तस्लीम करने की जरूरत है। इन्हें ये तस्लीम करने की जरूरत है कि वो कहाँ हैं और खुदा के साथ इनका मकाम क्या है। और जो खुशखबरी का पैगाम हम पेश करते हैं वो खुदा की मोहब्बत और कुर्बत का पैगाम है, ताकि लोगों को तौबा करने और खुदा की तरफ रजू करने के मकाम पर लाया जा सके। लेकिन इस पैगाम की ताकत, इसकी शनाख्त के तौर पर सामने आना जरूरी है कि यस्सु मसीह कौन है, जो कि कौमों में तरक्की पजीर हो रही थी। और यूहन्ना की अंजील में यस्सु ने निशानात, अजायबात और मौजज़ात के साथ चलते हुए ये अजीम काम किया। ये मुबल्लिग के लिए बड़ा काम है, क्योंकि मुबल्लिगाना खिदमत और अजायबात के साथ आगे आना चाहिए। और ये वो बातें हैं जो पैगाम को एतबार और कुव्वत फराहम करेंगी। आप बीमारों को शिफा पाते और मुर्दों को जिंदा होते हुए देख सकते हैं। बदरूहें निकाली जा रही हैं। यस्सु खुदा की ताकत का मुतहरिक मुजाहिरा लेकर आए, लेकिन फिर इसने पैगाम देना शुरू किया, बाप की मर्जी का पैगाम, खुदा की तरफ तौबा का पैगाम। यस्सु इस वक्त के बड़े खादिम के तौर पर हमेशा बाप को जाहिर करने और कौम को लाने की कोशिश कर रहा था। जब वो एक नया पैगाम लाता था कि हमें खुदा के साथ कहाँ खड़े होना है, बीज बोने वाला बीज बोता है कि वो पैगाम को कैसे कबूल करेंगे। लेकिन जैसे जैसे यस्सु पैगाम में आगे बढ़ता गया, आप और मैं अंजील की मनादी करते हैं, आप और मैं खुदा की बादशाही के करीब होते जाते हैं। पैगाम को जरूर पैगंबर को जाहिर करना चाहिए। आखिरकार इसे ये जाहिर करना होगा कि यस्सु कौन है, और यस्सु इस खिदमत में आ रहा है जैसा कि वो बाप को जाहिर कर रहा है। वो कौम को जाहिर कर रहा है कि वो कौन है। वो मसीह है, वो जो अब है, जिसका इंतजार वो कर रहे थे। वो एक सियासी निजात दहिंदा नहीं है, वो खुदा की आमद की तवक्को कर रहे थे, और ताकि वो रोम का फैसला करें और इन कौमों का फैसला करें जो इन्हें कैद में रखे हुए थी। लेकिन वो भूल गए थे कि अगर खुदा अपनी इलाही हैसियत में आता है तो इसे रोम और कौमों का फैसला नहीं करना पड़ता, वो खुद इसराइल की कौम होती। लिहाजा खुदा को इंसानियत की इस शक्ल में आना पड़ा ताकि कौम की मसलहत खुद से कर सके, ताकि वो अपने आप को मसीह साबित कर सके और इन्हें इनके गुनाह निकाल कर खुदा के साथ कुर्बत के ताल्लुक में बहाल कर सके। तो फिर खुदा इसका मुहाफिज बन सकता है, फिर खुदा इनकी ढाल बन सकता है, फिर खुदा इन बातों के खिलाफ जंगजू बन सकता है जो इनके खिलाफ जंगें लड़ चुकी थी। जो यस्सु को इस पैगाम में ये जाहिर करना शुरू करता है वो कौन है, ताकि वो मसीह को देख सके। लेकिन इसे इंसानियत में आना था ताकि वो इनके साथ शनाख्त कर सके, ताकि वो इन पर रहम कर सके और एक ही वक्त में इन पर बड़ी शफकत कर सके, और ये जाहिर करना शुरू कर सके कि वो जो अब है, जिसकी वो तलाश कर रहे थे,
दोबारा यूहन्ना की अंजील के 5वें बाब में पस यस्सु ने उनसे कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि बेटा आपसे कुछ नहीं कर सकता सिवा उसके जो बाप को करते देखता है, क्योंकि जिन कामों को वो करता है उन्हें बेटा भी उसी तरह करता है। फिर वो आगे बढ़ता है, और बाप ने मुझे इख्तियार दिया है। ये इख्तियार हर बार जाहिर होता है जब वो इस बदरू को निकालता है, हर बार जब वो बीमारों को शिफा देता है, अंधों की आंखें खोलता है। वो कहता है, और बाप ने मुझे जिंदगी और मौत का इख्तियार दिया है। अब मसीह का जवाब जाहिर होना शुरू हो रहा है, जो कि खुदावंद यस्सु मसीह है। मुलाकात को, बादशाह की ताकत को जाहिर करना है। मैं तुमसे सच कहता हूं कि वो वक्त आता है, बल्कि अभी है, कि मुर्दे खुदा के बेटे की आवाज सुनेंगे, और जो सुनेंगे वो जिएंगे। और जो लोग नेक अमल करेंगे इन्हें हमेशा की जिंदगी मिलेगी, और जो लोग नहीं करेंगे इन्हें हमेशा की सजा मिलेगी। और अब वो पैगाम और मसा और ताकत के साथ इम्तियाज का ऐलान कर रहे हैं कि मैं राह, हक और जिंदगी हूँ। मैं बाप की तरफ जाने का वाहिद रास्ता हूँ। मैं वो हूँ जिसके साथ तुम्हें चलना है। अब यूहन्ना की अंजील के 6 बाब में देखते हैं, यहाँ यह बयान करता है कि यस्सु ने उनसे कहा, जिंदगी की रोटी मैं हूँ। कौम ने यस्सु मसीह को ऐसे मौजज़ात में काम करते देखा। उसने मछली और रोटी को बढ़ाया, उसने पानी पर चल कर दिखाया, उसने अपने आप को मुहैया करने वाला, मौजज़ा करने वाला और शिफा देने वाला साबित किया। लेकिन फिर भी उसने इन्हें ये समझाना था कि वो सिर्फ इस बात की फर्माबरदारी में है जो उन्होंने सिर्फ कानून समझा। इन्हें अभी भी दोबारा जन्म लेने की जरूरत थी। इन्हें अब भी एक निजात दहिंदा की जरूरत को तस्लीम करना था। खुदा को अपने रूहानी निजात दहिंदा के तौर पर देखने की जरूरत थी, जैसा कि जिस्मानी निजात दहिंदा भी। और इसी मकाम पर यस्सु आखिरकार ऐलान करता है कि जिंदगी की रोटी मैं हूँ। मैं तुमसे सच कहता हूँ, जब तक तुम इब्ने आदम का गोश्त ना खाओ और उनका खून ना पियो, तुम में जिंदगी नहीं। ये अल्फाज उनकी समझ से बाहर थे, और इसकी वजह यह है कि इनके पास यस्सु की कोई रूहानी बसीरत नहीं थी। इस सब के साथ वो जो पेश कर रहा है, खुदा की तमाम ताकत, इसकी जिंदगी में तमाम मज़ाहिर शानदार थे, जब तक कि ये तस्लीम और फरमाबरदारी के पैगाम में ये पहचानने के बारे में नहीं आया कि यस्सु मसीह मुकम्मल जो अब है। और अफसोस की बात यह है, दुनिया की कौमों के लिए एक पैगाम, जब वो दूसरे खुदाओं का पीछा करते हैं, जब वो अपने अपने फलसफे का पीछा करते हैं, और आप में से बहुत से लोग इसका सामना अपने अपने घरों और अपने खानदानों में करते हैं। खुदा की इबादत अपने तरीके से करता हूँ, और मैं इसे अपने तरीके से करता हूँ। लेकिन यस्सु कहता है कि जिंदगी की रोटी मैं हूँ। मैं वो हूँ जो बाप से नीचे आया, और मैं तुम्हारे लिए अब्दी जिंदगी हूँ। मैं कयामत की कुवत हूँ, तुम्हारे लिए सब कुछ हूँ। और फिर भी इस लम्हे को गलीली खिदमत की बड़ी नाकामी कहते हैं। यस्सु ने अब अपने आप को पेश किया, बगैर निशानों और मौजज़ात के नहीं। वो कलाम में सिमत ब सिमत तरतीब दे रहा था और पूरे जोर से पेश कर रहा था। उसने सिर्फ शुरू में इस पर यह नहीं थोप दिया, और यस्सु आया और बाप की मोहब्बत को दिखाया। उसने थोड़ा थोड़ा करके अमल करना शुरू किया ताकि वो समझ हासिल करें। जब वो बीमारों को शिफा देता रहा, बदरूहों को बाहर निकालता रहा और मुर्दों को जिंदा करता रहा, और आखिरकार वो अपने पैगाम में इस मकाम पर आया ताकि ये जाहिर करे कि जिंदगी की रोटी मैं हूँ। कलीसिया में जब तक हम ये तस्लीम ना करें कि यस्सु सब चीजों का खुदावंद है, हमारे पास अब्दी जिंदगी नहीं है। जब तक हम लोगों को इस मकाम पर नहीं ले जाते कि वो ये तस्लीम करें कि बाकी सब कुछ जाता रहेगा। और बाइबल कहती है कि शागिर्दों की बड़ी तादाद थी, लोग इससे दूर हो गए, लेकिन ये यस्सु को रोक नहीं सका, क्योंकि यस्सु एक अब्दी मिशन पर था और उसके जुदा होने का वक्त आने वाला था। फिर उसने यरूशलेम की तरफ बढ़ना शुरू कर दिया। इसे अब जकरिया 9:9 को पूरा करना था। ए बिन्ते सयोन, तू निहायत शादमान हो। ए दुख्तरे यरूशलेम, खूब ललकार, क्योंकि देख तेरा बादशाह तेरे पास आता है। वो सादिक है और निजात उसके हाथ में है। वो हलीम है और गधे पर, बल्कि जवान गधे पर सवार है। ये एक खिदमत है, ये एक सलामती का लम्हा है। वो अपने आप को पैगंबर और पैगाम की कौमी सुलह के खादिम के तौर पर लाता है। अजीजों, इस पर गौर करते हैं। लेकिन वो ये खुदा की ताकत और मर्जी के बगैर बिल्कुल नहीं करता। वो हर काम अपने बाप की मर्जी से करता है। और ये यूहन्ना की अंजील के 11वें बाब में है, जब लाजर मर चुका था और यस्सु इसे 4 दिन तक कब्र में छोड़ देता है। आप देखते हैं कि कयामत का एक हिस्सा सादूक कहलाता है, और सादूक हर मजहबी काम में लिबरल पहलू थे। वो कयामत की जिंदगी पर बिल्कुल यकीन नहीं रखते थे। वो अब्दी जिंदगी पर बिल्कुल यकीन नहीं रखते थे। इनका यकीन था कि वो जीते हैं और फिर मर जाते हैं, जिसकी वजह से इन्हें किसी चीज में कोई इख्तियार नहीं मिलता, क्योंकि वो अदालत के दिन पर भी यकीन नहीं रखते थे। फिर यस्सु आता है कि वो इसे हर तरीके से जाहिर करने वाला है।
लाजर 4 दिन से मुर्दा है, वो कब्र में 4 दिन से है, वो पहले ही सड़ना शुरू हो चुका है। देखें, और इसका जिस्म सड़ना शुरू हो चुका है। किसी के लिए ये मुमकिन नहीं है, और यस्सु मसीह ने इसे होने दिया। देखें, क्योंकि अब हमें तमाम शैतानी फलसफा और तमाम लिबरल रूह का सामना करना है और ये जाहिर करना है कि अदालत का दिन और अब्दी जिंदगी वाकई मौजूद है। ये खुशी का वक्त है, और जो अजीम मुलाकात खुदा की जानिब से होती है वो हमें बताती है कि एक अब्दियत है। आपकी इस जिंदगी के बाद भी जिंदगी है कि फिरदौस आपके और मेरे लिए तैयार है। और इस जगह में दाखिल होने का सबब यह है कि हमने पैगाम और पैगंबर को कबूल किया है, और पैगंबर अब जनूबी यरूशलेम के कौमी हेडक्वार्टर के मंजर पर आने वाला है। पहले ही खुदा की मौजज़ाती ताकत के साथ आ रहा है, और वो इस दिन जाहिर होता है और इस कब्र पर पहुंचता है। लेकिन उसने मरियम और मार्था के सामने एक ऐलान किया है। वो कहता है, मैं कयामत और जिंदगी हूँ। और फिर वो ऐलान करता है, मैं सब कुछ हूँ, और वो सब कुछ करने की कुदरत रखता है। कयामत की जिंदगी मौजूद है, अब्दी जिंदगी मौजूद है, और मैं इसका मुसन्निफ हूँ। मैं कयामत की जिंदगी का फैसला करने वाला हूँ। इस वक्त यस्सु अपने पैगाम में बहुत ही पुरजोश नजर आता है। जब वो कब्र की तरफ बढ़ता है और फरीसी और सदूकी बाहर खड़े हैं, और इन्हें मालूम है कि लाजर मर चुका है, इन्हें मालूम है कि इसका जिस्म सड़ रहा है, और यस्सु इस कब्र के सामने फातिहाना खड़ा होता है और ऐलान करता है, पत्थर को हटा दो, क्योंकि कयामत और जिंदगी मैं ही हूँ। पैगाम और पैगंबर खुद मौत के सामने खड़े हैं, हत्ता के मौत के सामने भी कायम है, और मैं सब कुछ बदलने वाला हूँ और दिखाऊंगा कि कयामत की जिंदगी मौजूद है। और वो पत्थर को हटा देते हैं, ये जानते हुए कि वहां एक अजीम काम होने वाला है। और मुझे यकीन है कि इस कब्र से जरूर बदबू आई होगी। मुझे यकीन है कि मौत की बू अचानक इस इलाके में फैल गई, और यस्सु वहां खड़े होकर कहते हैं, बाप, मैं जानता हूं कि तुम मुझे सुनते हो, तुम हमेशा मुझे सुनते हो, ताकि ये जान सकें। वो हुक्म देता है और इस कब्र में हाथ डालता है, और वो कहता है, लाजर बाहर आ। और मौत फौरन शिकस्त खा गई। मौत फौरन शिकस्त खा गई। बीमारी और मर्ज जो भी इसकी जिंदगी का सबब बना, फौरन शिकस्त खा गया। और फिर देखें, जिंदगी उस लाजर नामी शख्स में दाखिल हो गई। वो अचानक पूरी तरह बहाल हुआ और कब्र से बाहर निकल आया, क्योंकि वो मौत की लपेट में था। और यस्सु कहता है, अब इसे जिंदगी के लिए आजाद कर। और रहनुमा यकीनी तौर पर इसको बर्दाश्त नहीं कर सकते थे, क्योंकि उसको इस अमल में पहचानना इनके लिए अपने घुटने टेकने और इसे खुदावंद मानने का मतलब था। यस्सु वहां से यरूशलेम चला गया, और बहुत बड़ी भीड़ भी उसके साथ गई, क्योंकि उसके पास हमेशा की जिंदगी है। ये ऐलान किया जा चुका है। बहुत से लोग उसका पीछा कर रहे हैं। जब वो पहुंचता है, जब वो बैते फिजी की तरफ आ रहा था, और वो आगे बढ़ता है, और उसके साथ मौजूद जलाली मसा के साथ वो 2 अंधे लोगों को लाइन में ले आता है। वो लोग जो बहुत देर से अंधे हैं, और वो पुकार रहे हैं, दाऊद के बेटे, रहम फरमा। और यस्सु रुकता है और कहता है, तुम क्या सोचते हो? उन्होंने कहा कि हम देख सकें। और वो कहता है, तुम्हारे ईमान के मुताबिक तुम्हारे लिए ऐसा हो जाए। वो अंधे देखने लगे, और वो यरूशलेम के रास्ते चल दिए। लोग उससे मिलने के लिए तैयार थे। वो अभी भी यस्सु के साथ अपनी पहचान में कमजोर हैं, लेकिन यस्सु ने इसे इस मकाम पर लाने के लिए सब कुछ किया है। वो देखते हैं वो कौन है, लेकिन वो मजहबी रहनुमाओं के खिलाफ है। वो चीख रहे हैं कि ये वो नहीं है। फिर भी यस्सु शहर की तरफ मार्च कर रहा है। लाजर करीब है। इसके पास अंधे लोग मौजूद हैं, हजारों लोगों के साथ हैं। जब वो यरूशलेम की तरफ बढ़ने की तैयारी कर रहा है, लोग पुरजोश हैं, कबूलियत की तलाश में हैं। यस्सु अब खुद को बादशाह के तौर पर पेश करने आ रहे हैं। वो जो आजिजी के साथ आ रहे हैं, ताकि आपको खुदा के साथ सुलह कर सके, ताकि फैसला रोका जा सके और खुदा की बरकत का वक्त आप पर आ सके। वो उस कोने से आते हैं, और बाइबल कहती है कि वहां एक बड़ी खुशखबरी और एक बड़ा जश्न मनाया जाएगा, जब खुदा का काम होने वाला है। खुदा जैसे ही वो इंतजार करता है, जैसे ही वो इंतजार करता है, जैसे ही वो इस दिन रुक जाता है और इस घर पहुंचता है जहां लाजर है, और वहां मरियम और मार्था मौजूद हैं। और मरियम इतनी मसरूफ है, कयामत की ताकत को बगैर समझते हुए बादशाह की मेहमान नवाजी के लिए तैयारी करती है। यस्सु बादशाह को मसा करने के लिए खुशबू साथ लेकर आएंगे। वो शहर में एक इंसान की तरह ही क्यों ना आए, वो बादशाह को खुशबू के साथ मसा करते हैं। अजीजों सुने, चाहे वो शहर में एक इंसान की तरह ही क्यों ना आए, बादशाह को मसा और खुशबू के साथ लाएंगे। कमरे में मरियम अंदर आती है और यस्सु पर सबसे कीमती, सबसे खूबसूरत खुशबू के इत्र को निछावर करती है,
اور اچانک پورا مقام ایک بادشاہ کی خوشبو سے بھر جاتا ہے۔ کیا آپ تصور کر سکتے ہیں کہ جہاں جہاں یسوع ہے وہاں ایک قیامت کی طاقت کی خوشبو ہے؟ ہر بار جب آپ اور میں اس پیغام کے ساتھ اس خدمت میں آتے ہیں تو ہمارے ساتھ ایک ابدی زندگی کی خوشبو آتی ہے، کیونکہ ہم عاجزی کے ساتھ آ رہے ہیں تاکہ اس پیغام کو لائیں جو ایک ملاقات کے طور پر آیا ہے، جو چاہتا ہے کہ وہ آپ کو اپنی تمام خوبیوں سے روشناس کرائے، جو کہ آپ کے لیے باپ کی تمام خوبیوں کی عکاسی کرتا ہے۔ اس ملاقات کے لمحے کو قبول کریں۔ یسوع امن کے لیے آیا، ورنہ یہ فیصلہ ہوگا تو اس نے کہا ہے کہ آخر میں سب لوگ اس کے سامنے کھڑے ہوں گے۔ یسوع دنیا کی مذمت کرنے نہیں آیا، یہ پہلے ہی مذمت ہو چکی ہے، لیکن جو کچھ اس کے پاس ہے وہ خدا اور انسان کے درمیان امن لانا، تاکہ آپ اور میں خود کو اس کے حوالے کر سکیں، اور اس نے خود کو اور باپ کو ہر ممکن طریقے سے پیش کیا تاکہ وہ صرف عاجزی اختیار کر سکے۔ ہم اس کے خوشبو کے خوبصورت پردے اور اس کے امن کے خوبصورت پردے کے نیچے آتے ہیں، اور اس نے خود کو اور باپ کو ہر ممکن طریقے سے پیش کیا تاکہ وہ صرف عاجزی اختیار کریں اور پیغمبر کو قبول کریں۔ بیٹھ گیا اور لوگوں کی بڑی بھیڑ وہاں جمع ہو گئی، کیونکہ وہ اس پیغام کو دیکھ رہے ہیں جو اس کی طرف آ رہا ہے، اور وہ پیغام اب پہنچ رہا ہے۔ لوگ نعرے لگا رہے ہیں، ہوشنا، داؤد کے بیٹے کے لیے برکت۔ وہ مسیح کی طرف دیکھ رہے ہیں جو عظیم نجات دہندہ بننے آیا ہے، کہ وہ اب بھی قدرتی جسمانی نجات کی تلاش میں ہے، دیکھیں نہ کہ پیغمبر کے حقیقی پیغام کی۔ اور آپ جانتے ہیں یہ ایک بڑی ناکامی ہے جب ہم نشانات، عجائبات اور معجزات دیکھتے ہیں لیکن ہمیں نجات نظر نہیں آتی، جب ہم لوگوں کو صحت یاب ہوتے اور بدروحوں کو نکالتے دیکھتے ہیں لیکن ہمیں نجات نظر نہیں آتی، جب لوگ آگے آتے ہیں کیونکہ وہ چاہتے ہیں کہ آپ ان پر ہاتھ رکھیں، کیونکہ وہ بیماری سے آزاد ہونا چاہتے ہیں لیکن وہ پیغام کے ساتھ آگے بڑھنا نہیں چاہتے۔ پیغمبر ہمیشہ کی زندگی کا پیغام لے کر آتا ہے، اور وہ خدا کے پیغام کو لے کر وہ پیغمبر آتا ہے۔ اس نے پہلے ہی نشانات، عجائبات اور معجزات کے ساتھ ثابت کر دیا ہے۔ لوگوں نے اس کے لباس کے کنارے کو چھوا ہے، اس نے پانی پر چل کر دکھایا ہے۔ ان میں سے کچھ ابھی بھی نہیں سمجھتے، وہ جانتے ہیں کہ ہمیشہ اس میں کچھ خاص ہے، لیکن وہ آ رہا ہے ہر ممکن کوشش کر کے، اور جب ہم سب کچھ کر چکے ہیں یہ لوگوں پر منحصر ہے کہ وہ اسے قبول کریں یا مسترد کریں۔ کلیسیا کے لیے یہ جشن کا وقت ہے، یہ خوشی کا وقت ہے جو یہاں اور عید قیامت کے درمیان ہے، جہاں ہم ایک بادشاہ کو دیکھ رہے ہیں۔ ہم اپنی ذات میں ایک پیغام کی عکاسی کر رہے ہیں جو کہ ملاقات کا ہے۔ اب ہم جانتے ہیں کہ یہاں واقعی کوئی ناکامی نہیں ہے، کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ اگرچہ وہ یسوع کو مسترد کر سکتے ہیں، وہ صرف یروشلم کی نجات کے لیے نہیں آئے۔ دیکھیں، وہ جانتے تھے کہ شہر مسترد ہوگا، لیکن وہ ایک بڑے کام کے لیے آ رہے تھے، اور یہی وہ اتوار کا پیغام ہے جو اب دہائیوں اور صدیوں تک خدا کی ملاقات اور انسانیت کے اس ملاقات کے ساتھ یاد کیا کریں گے۔ مظاہرہ در مظاہرہ، یہ اس بات کا واضح ثبوت تھا کہ یسوع ہی مسیح ہے۔ پطرس نے پہلے ہی اس کا اعلان کیا تھا باپ کی رہنمائی میں خدا کی روح کی طرف سے کہ وہ کون ہے، تو یسوع اس مقام کی طرف آتا ہے۔ وہ گدھے پر سوار ہے اور بادشاہ کی تعظیم کے لیے اس کے پاس خوشبو تھی۔ لوگ نجات کی آواز بلند کر رہے ہیں، لیکن انہیں یہ پہچاننے کی ضرورت ہے کہ واقعی میں کون آ رہا ہے اور کیا ہو رہا ہے۔ اور اس نے پورے راستے یہ پیغام دیا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ گلیل میں مقصد ناکام ہو گیا، کیونکہ جب یسوع نے ان کی ضرورت کو پیش کیا کہ وہ اسے اپنے نجات دہندہ کے طور پر قبول کرے، تو انہوں نے صرف معجزات کے لیے اسے مسترد کر دیا۔ اب وہ بڑے شہر میں ہزاروں کے ہجوم میں آتے ہیں، اور وہاں کے لوگ منتظر ہیں۔ وہ پکارتے ہیں ہمیں بچا لے، کیونکہ یہی نجات کا وقت ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ وہ ابھی بھی ان کے دلوں میں غرور ہے۔ وہ اسے ایک جسمانی بادشاہ کے طور پر دیکھ رہے ہیں جو آئے گا اور اپنے تخت کو سنبھالے گا، اور اس حیثیت میں وہ رومی سلطنت کی تمام اختیار کو ختم کر دے گا۔ وہ ان چیزوں کو باہر نکال دے گا اور انہیں ایک عظیم دور میں داخل کر دے گا، اور وہ لوگ یہ بھول رہے ہیں کہ توبہ ہر شروعات کی بنیاد ہے۔ غور کریں، جب تک کہ خدا کی طرف مکمل طور پر رجوع نہ کیا جائے، اچھا ہونا، اخلاقی ہونا اور اچھی سیاست رکھنا اچھا ہے۔ دیکھیں، یہی صرف قوموں کو نہیں بچاتا ہے، یہ قوموں کو ایک عظیم ملاقات کے مقام پر لے جاتا ہے، کیونکہ جب تک آدمی دوبارہ پیدا نہ ہو، جب تک قوم کو بادشاہ کی اپنی زندگی کے متعلق مکاشفہ نہ ملے، جب تک وہ اپنے گناہوں کو اس کی راست بازی کے خلاف نہ دیکھے، وہ کبھی بھی ابدی زندگی کے مقام پر نہیں پہنچیں گے۔ اور یسوع اس پیغام اور خدمت کو اس مقام پر لایا، اور جیسے ہی وہ شہر میں پہنچتا ہے اور لوگ نعرے لگانا شروع کرتے ہیں، ان کے نعروں میں ایک زبردست گونج ہوتی ہے جس میں آنے والی نجات کی آواز ہوتی ہے، اور مذہبی قیادت ایک بڑی رکاوٹ ڈالتی ہے۔
ہم بادشاہ کو مسترد کرتے ہیں۔ آپ جانتے ہیں آج بہت سی کلیسیائیں ہیں اسے اور اس کے تمام کاموں کو مسترد کر دیا ہے۔ انہوں نے اسے کچھ ایسا بنا دیا ہے جو کچھ اور نہیں بلکہ ان کی سیاسی بدعنوانی کا ایجنڈا ہے۔ انہوں نے اس کی نجات کے حصے کو بھلا دیا ہے۔ پیغام کو صرف محبت میں بدل دیں، جیسے آپ ہیں۔ آئیں، خدا آپ سے محبت کرتا ہے، آپ جیسے ہیں وہ آپ کو قبول کرتا ہے، کیونکہ خدا نے آپ کو اسی طرح بنایا ہے۔ انہوں نے اس پیغام کو مکمل طور پر رد کر دیا ہے۔ ان رہنماؤں کے پاس آ رہے ہیں اور وہ ان کا پیغام سن رہے ہیں اور ان کا فیصلہ مہر بند ہو رہا ہے، کیونکہ وہ کبھی بھی توبہ کے الفاظ نہیں سن رہے۔ لوگ ان گرجا گھروں کے پیچھے بھاگیں گے۔ جب مذہبی رہنما اس کے پیغام کو اور اس پیغمبر کو مسترد کرنے لگے تو لوگوں کو نہیں معلوم تھا کہ کیا کریں، اور پھر رہنما ان پر چلا کر کہتے ہیں، یسوع آپ کو ان لوگوں سے کہنا چاہیے کہ وہ چلانا بند کریں کیونکہ یہ ان کے لیے توہین ہے۔ اور یسوع کہتا ہے کہ تخلیق اپنے خالق کو جانتی ہے لیکن خدا کے دل کا مقصد نہیں جانتی۔ تخلیق اپنے خالق کو نہیں جانتی لیکن خدا کی محبت کا مقصد نہیں جانتی۔ اور یسوع یہاں واضح طور پر کہتا ہے تخلیق اپنے خالق کو جانتی ہے۔ اگر میں خاموش ہو جاؤں تو پتھر چلا اٹھیں گے، یہ پتھر چلانا شروع ہو جائیں گے اور وہ میری حمد کے لیے نکلنا شروع کر دیں گے۔ اور یسوع شہر کو دیکھتا ہے کیونکہ وہ پھل سے بھرا درخت لانے کے لیے آیا ہے، اس کی آمد کے لیے تیار۔ لوگ چلا رہے ہیں، ہمیں نجات کی ضرورت ہے، یہاں ہمارا نجات دہندہ ہے، یہاں ہمارا شفا دینے والا ہے، یہاں ہمارا روحانی نجات دہندہ ہے، یہاں ہمیشہ کی عبادت کے لیے دلوں کو کھول رہے ہیں، لیکن انہوں نے اسے مسترد کر دیا ہے۔ وہ انجیر کے درخت کے پاس آیا ہے اور درخت پر کوئی پھل نہیں ہے۔ لوگوں کی چرچ میں آمد ایک دن ہوگی، ہم کھڑے ہوں گے جب خدا آگے آئے گا۔ کیا درخت پر پھل ہے؟ کیا تمام حیثیت کی مکمل پہچان کے ذریعے پیشگی کی نشاندہی کر رہا ہے؟ اور وہ شہر کی طرف دیکھتا ہے اور وہ انکار کو دیکھتا ہے اور وہ رونے لگتا ہے، وہ پکار اٹھتا ہے، کاش کہ تم نے اس دن کو سمجھا ہوتا۔ میں تمہیں اطمینان دینے آیا تھا، میں تمہیں باپ کے ساتھ صلح کرانے آیا تھا، لیکن تم جو چاہتے ہو وہ صرف اپنے ایجنڈوں کے ساتھ صلح کرنا ہے اور تم ان چیزوں میں کمی کر رہے ہو جو تمہارے پاس آئی ہے۔ تمہارے پاس جو بھی کلام ہے تمام مقدس تحریروں کی بنیاد نے میری طرف اشارہ کیا ہے۔ یہاں کوئی جہالت نہیں تھی، یہاں کچھ بھی پوشیدہ نہیں تھا، یہ سب کھلے عام اعلان کیا گیا تھا، لیکن دل کے اندھیرے نے کہا لیکن ہم ٹھیک ہیں اور جو ہم ہیں، اور انہوں نے فدیہ دینے والے کو مسترد کر دیا، انہوں نے نجات دہندہ کو مسترد کر دیا، اس کو مسترد کر دیا جو وہ تھا، اور یسوع رو رہا ہے۔ لیکن آپ جانتے ہیں جو بات دلچسپ ہے وہ یہ ہے کہ یسوع کے سامنے بڑا منظر تھا۔ یہ حقیقت کہ یسوع صرف یروشلم کے لیے نہیں آیا بلکہ وہ دنیا کے تمام قوموں کے لیے آیا ہے، اور اگر کوئی انکار کرتا ہے تو یہ بس جوتوں سے گرد جھاڑنے کے جیسے ہی ہے، اور دوسروں کی طرف بڑھتے ہیں کیونکہ وہ بیداری کے لیے آیا، وہ لوگوں کے دلوں کو بحال کرنے آیا، وہ لوگوں کی زندگی کو بحال کرنے آیا ہے۔ وہ اسی لیے نہیں مڑا کہ شہر نے اسے رد کیا، وہ اپنے باپ کے روح میں آگے بڑھا، کیونکہ ابھی قومیں باقی تھی جو پیغام سننے اور اسی نجات کو حاصل کرنے کے لیے تیار تھیں۔ یسوع شہر میں آئے گا اور وہ ہیکل میں جائے گا۔ ہیکل صرف ایک جسمانی جگہ ہے جس کو یسوع ایک دن تعمیر کرے گا۔ یہاں اربوں کی تعداد میں مرد اور عورتیں خود ہیکل بن جائیں گے، اور وہ وہاں جاتا ہے اور اس کو صاف کرتا ہے، اور وہ اعلان کرتا ہے کہ میرا گھر دعا کا گھر کہلائے گا۔ تم نے اسے ڈاکوؤں کی کھو بنا دیا ہے، اور وہ سب کچھ صاف کر دیتا ہے اور ثابت کرتا ہے ان کی اس حالت میں بھی بیداری اور بحالی ابھی بھی موجود ہے۔ یقین رکھیں کہ ہر کوئی جرم کی تلاش کرنے والا ہے، ہر قوم اپنے گھٹنے نہیں ٹیکے گی۔ قوم میں خدا کی بیداری کے لیے ایک پلیٹ فارم موجود تھا، ہر جگہ خدا کی بحالی کی طاقت کے لیے ایک پلیٹ فارم تھا۔ یسوع کا پیغام، اس کی طاقت، قوت، اس دن کی ملاقات، حالانکہ لوگ چلا رہے تھے اور رہنما نے اسے مسترد کر دیا اور وہ اس ہیکل میں چلا گیا۔ اس نے پورے مقام کو صاف کر دیا، اور پھر بائبل کہتی ہے کہ لنگڑے، دکھ اٹھانے والے اور تمام ٹوٹے پھوٹے لوگ اس کے پاس آئے، نہ کہ قیامت، نہ کہ پوری قوم، بلکہ مایوس، بھوکے، ضرورت مند۔ بائبل کہتی ہے کہ وہ اس کے پاس آئے اور اس نے سب کو شفا دی۔ یسوع نے ان کے درمیان ایک بیداری کو پیدا کیا، اس نے سب کے درمیان زندگیوں، گھروں اور خاندانوں کا انتخاب کیا۔ بچے پکارنے لگے، اگلی نسل نے دیکھا کہ کیا آنے والا ہے اور وہ بحالی اور بیداری کو لے جا سکتے ہیں۔ کلیسیا، جب ہم اس پروگرام کو ختم کرتے ہیں، میں چاہتا ہوں کہ ہم جانیں کہ یہ لوگ اسے فتح مند کہتے ہیں، اور ہمیں اسے فتح مند کہنے کی واحد وجہ یہ ہے کہ یہ آخری قیامت کی طاقت کی طرف لے جائے گا، یہ کلیسیا کی پیدائش کی طرف لے جائے گا۔ صرف 40 دنوں کے بعد ایک بڑی بہار ہوگی، اور فتح جو یسوع نے شروع سے ہی اعلان کی تھی آگے بڑھے گی۔ یروشلم کو اس میں آنا پڑے گا،
جب تک کہ ایک اور دن نہ آئے۔ لیکن اس لمحے کا پیغام، اس عظیم ملاقات کا پیغام یہ ہے کہ ایک ایسا ہے جو ہر مرد، عورت اور بچے کے لیے اطمینان لانے آیا ہے، ایک ایسا جو بحالی اور مصلحت لانا چاہتا ہے۔ تو اس دن انصاف کے آپ اور میں سن سکتے ہیں، اچھے اور وفادار خادم، خداوند کی خوشی میں شامل ہو جاؤ۔ میں یہ آپ کی زندگی کے لیے چاہتا ہوں۔ پام سنڈے کو ہر دروازہ کھولنے اور بیداری کا موقع بننے دیں کہ آپ یہ کہنے کی حالت میں ہوں، باپ میں شکر ادا کرتا ہوں کہ میں نے میرے دل، میری زندگی، میرے گھر، میرے خاندان سے ملاقات کی ہے اور میں نے آپ کے پیغام کو پوری طرح قبول کر لیا ہے۔ قیامت کی طاقت ہے اور میں اس پیغام کو گھر، زندگی، خاندان اور خود سے آگے بڑھاؤں گا، کیونکہ میں جانتا ہوں کہ یسوع میری زندگی اور ان کی زندگی میں ایک عظیم ملاقات بن جائے گی۔ ہم خدا کو تمام عزت اور جلال دیتے ہیں کیونکہ وہ تعریف کے لائق ہے۔ خدا آپ کو برکت دے۔ ہر ہفتے اسٹینڈنگ ان دا ورڈ منسٹری پوری دنیا میں 50 لاکھ لوگوں تک رسائی حاصل کرتی ہے۔ اس کے بارے میں سوچیں، پوری دنیا میں 50 لاکھ لوگوں تک۔ ہم پاکستان میں جے سی ٹی وی جو ٹی بی این سے منسلک ہے، جیم ٹی وی، کنگ ٹیلی ویژن، یو کے میں ہمارے پاس فیتھ ٹی وی یو کے ہے اور امریکہ میں فیتھ ٹی وی یو ایس اے۔ ہم لاکھوں لوگوں تک خدا کا کلام پہنچا رہے ہیں۔ ہمارے 3 چرچ کام کر رہے ہیں، 2 تنزانیہ میں، 1 زیمبیا میں۔ یہ ان تمام شراکت داروں کی وجہ سے ممکن ہے جو ہماری منسٹری کے ساتھ منسلک ہے۔ ہم کئی بار بیرون ملک بھی جا چکے ہیں، تنزانیہ اور کینیا کے اندر اور ساؤتھ افریقہ میں بھی ہم نے کروسیڈز کیے جس نے ہزاروں زندگیوں کو چھوا، اور حال ہی میں ہم نے پاکستان کے 2 علاقوں میں بڑے کروسیڈز کروائے جس سے کئی اور دروازے کھل گئے کہ ہزاروں لوگوں کو خدا کے لیے جیتا جا سکے۔ یہ کام ہم اس لیے کر رہے ہیں کہ یہی وقت ہے کہ ہم خدا کے کھیت میں اپنے حصے کا کام کر سکیں۔ ہم آپ کو بتاتے ہیں اور آپ کو موقع دے رہے ہیں۔ جب ہم نے لاکھوں لوگوں تک خدا کا کلام پہنچایا تو لاکھوں دروازے کھلے جس سے کروسیڈز اور کانفرنسز کا آغاز ہوا۔ اسٹینڈنگ ان دا ورڈ منسٹری کے ساتھ آپ کی شراکت داری، جو کہ منسٹری کے لیے نہایت اہم ہے اور ہمارے لیے گراں قدر ہے۔ ہم زوم کروسیڈز کا بھی انعقاد کر رہے ہیں جس میں زوم کے ذریعے خدا کا کلام سنایا جا رہا ہے۔ ان کروسیڈز کے ذریعے سینکڑوں لوگ ہیں جو نجات پا رہے ہیں۔ شراکت داری ان علاقوں میں نجات لانے کا وسیلہ ہے۔ آپ کی شراکت داری کی وجہ سے ہم نے کراچی، پاکستان میں پانی کی ٹربائن لگانے کا انعقاد کیا۔ ہمیں وہ کلیسیاں بنانی ہیں جنہیں بنانے کی ضرورت ہے۔ اسٹینڈنگ ان دا ورڈ منسٹری وہ کام کر رہی ہے جو کام کرنے کی ضرورت ہے، اور آپ کی شراکت داری سے ممکن ہوتا ہے کہ اس کام کو پورا کر سکے، اور ہمارے ساتھ آپ اس خدمت میں شامل ہو سکتے ہیں جب ہم لاکھوں لوگوں تک کلام پہنچا رہے ہیں اور لاکھوں زندگیاں بچ رہی ہیں۔ خدا کی بادشاہی آگے بڑھ رہی ہے اور اس کے وسیلہ سے زندگیاں بچ رہی ہیں۔ ہمارے ساتھ شراکت داری کرنے کے لیے آپ کا شکریہ۔ خدا آپ کو برکت دے۔